हेलो एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है। सबसे पहले आप लोग मेरे साथ ये बात दोहराएं कि खुदा का बहुत शुक्र है कि हम लोग क्रिश्चियन हैं। खुदा का बहुत शुक्र है कि हम एक क्रिश्चियन घराने में पैदा हुए हैं, क्योंकि क्रिश्चियनिटी दुनिया का वाहिद सच्चा मज़हब है और क्रिश्चियनिटी ही दुनिया का मुकम्मल तरीन मज़हब है और खुदा के नज़दीक सबसे पसंदीदा मज़हब भी क्रिश्चियनिटी है। जाहिर सी बात है, वाहिद सच्चा मज़हब है। और इसके साथ ही साथ क्रिश्चियनिटी दुनिया में सबसे बड़ा और सबसे तेज़ी से फैलता हुआ मज़हब है। ठीक है, सबसे बड़ा तो ये पहले ही मज़हब है और साथ ही साथ दुनिया में डिफरेंट जगहों पे तेज़ी से फैल रहा है। लोग हज़ारों के हिसाब से रोज़ बरोज़ क्रिश्चियन हो रहे हैं। तो लेकिन थंबनेल आप लोगों ने देख लिया होगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और खुशखबरी देना चाहता हूँ। अब देखिए, खुशखबरी ये है कि ईरान के साबिक बादशाह जिनका नाम रज़ा शाह पहलवी है, उनकी पोती ईमान पहलवी वो भी क्रिश्चियन हो चुकी हैं और एक क्रिश्चियन शख्स के साथ बहुत जल्द शादी करने वाली है। तो आप मेरे साथ मिलके बोलिए हालेलुया। तो उनकी बकायदा मंगनी कल हुई है। तो देखें, रज़ा शाह पहलवी जो कि अभी वफात पा चुके हैं, ये पहले ईरान के बादशाह होते थे और उसके बाद आपको पता है वो आयतुल्लाह खुमैनी का एक रेवोल्यूशन आया, उसके बाद वो बादशाहत उनकी ख़त्म हो गई। लेकिन उसके बाद भी बादशाह की जो पूरा ख़ानदान है, पूरी रॉयल फैमिली है, उनके पास दौलत कभी ख़त्म नहीं हुई। ये जो ईरान के बादशाह हैं रज़ा शाह पहलवी, इनको दुनिया का सबसे अमीर तरीन बादशाह कहा जाता था और इनके पास आज भी बहुत सोना है। इनके पूरे पूरे महल सोने के बने हैं और तख्त तौस का तो आपने नाम सुना ही होगा, वो भी इनके पास था। वो आपको पता है पूरा का पूरा तख्त है, जो कि एक थ्रोन जिसको कहते हैं इंग्लिश में, पूरा का पूरा तख्त सोने का बना हुआ जो इनके पास है। तो देखें, तख्त तौस का जिक्र आपको पता है बाइबल मुकद्दस में भी मौजूद है। तो देखें, ईरान के जो बादशाह हैं और उनकी पूरी फैमिली, ये सब बहुत अमीर हैं। तो देखें, खुमैनी के रेवोल्यूशन के बाद जब ईरान के बादशाह और उनकी पूरी रॉयल फैमिली जब वो जिला वतन हुए, तो अपने साथ वो लोग तख्त तौस भी ले गए और अपनी पूरी जो जायदाद है वो सब ले गए। और इनके बड़े बड़े महल हैं अमेरिका में, इजिप्ट में, हर मुल्क में इनके तकरीबन महल हैं। बहुत अमीर लोग हैं ये। और ये सारे के सारे अब तकरीबन क्रिश्चियन हो चुके हैं। ये आपको पता है, ये पहले मुसलमान थे। मुसलमानों की एक बादशाहत थी फारस, पर्शिया, ठीक है। लेकिन बाद में अब ये सारे के सारे अब ये क्रिश्चियन हो चुके हैं। इनकी पोती भी अब क्रिश्चियन हो चुकी है और क्रिश्चियन शख्स के साथ ही शादी कर रही है और कल जो है उसकी मंगनी हुई है अभी। तो देखें, जिस शख्स के साथ ईमान पहलवी की मंगनी हुई है उस शख्स का नाम ब्रैडली शर्मन है। वो एक क्रिश्चियन शख्स है और अमेरिका में रहता है वो, और उसके जो वालिद साहब हैं वो एक न्यूरो सर्जन है। तो देखें, हमारे खुदावन यीशु मसीह की शान, दुनिया की बादशाहियाँ उनके सामने झुक जाती हैं और दुनिया के बड़े बड़े बादशाह हमारे खुदावन यीशु मसीह के सामने झुक जाते हैं। हमारे खुदावन यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं और मसीह को सच्चे दिल से इन्होंने, सारी फैमिली ने कबूल किया है। तो देखें, जो थंबनेल में लिखा हुआ है इसकी तरफ अब आ जाते हैं। और ये पेशावर की एक लड़की है, इसका नाम ज़मारा कैम्बल है और अभी जाहिर सी बात है ये क्रिश्चियन हो चुकी है। इसकी पूरी फैमिली जो है 2003 में अमेरिका में शिफ्ट हो गए थे और ये लोग पक्के सुन्नी मुसलमान थे। उस वक्त इसका नाम ज़मारा खान था और ज़मारा खान जो है बहुत पक्की मुसलमान थी। अपना वो बुर्का वगैरह पहन के रखती थी सारा वक्त। और उसको जो है वो पढ़ाई उसने अमेरिका में की और उसके बाद जो है यूनिवर्सिटी में गई। जब यूनिवर्सिटी में गई तो वहाँ पे उसको एक क्रिश्चियन लड़का अच्छा लगना शुरू हो गया। तो इसने उस क्रिश्चियन लड़के से बात की तो उस क्रिश्चियन लड़के ने कहा कि देखिए, मैं चाहता हूँ कि आप जन्नत में जाएं। तो वो लड़की कहती है, भाई मैं तो मुसलमान हूँ, मैं तो ऑलरेडी जन्नत में जाऊँगी। तो उसने कहा, नहीं, आप जन्नत में नहीं जाएंगी जब तक आप मसीह को कबूल नहीं करेंगी। तो फिर उसने कहा कि भाई ये क्या बात हुई, मैं तो मुसलमान हूँ, मैं तो जन्नत में ही जाऊँगी। तो उस लड़के ने कहा, ठीक है, आप ऐसा करें, आप मेरे साथ मिलके बाइबल मुकद्दस पढ़ें। तो वो लड़की कहती है, ठीक है, मैं बाइबल मुकद्दस पढ़ूंगी, लेकिन आप भी मेरे साथ मिलके कुरान पढ़ें। तो लड़के ने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं भी कुरान पढ़ लेता हूँ। लड़के ने कुरान पढ़ा, लड़की ने बाइबल मुकद्दस पढ़ी और लड़के में तो कोई तब्दीली नहीं आई, लेकिन लड़की में बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ आ गई। लड़की जो है वो मसीह को कबूल कर चुकी थी। लड़की को मसीह से बहुत प्यार हो गया था और वो सच्चे दिल से एक खुदा को मानने लगी थी और खुदावन यीशु मसीह को उस लड़की ने अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया। लेकिन एक मुश्किल थी, वो ये कि उसकी फैमिली तो अभी भी मुसलमान थी, लड़की की, ज़मारा खान की। तो जाहिर सी बात है
وہ اپنا نہیں بتا سکتی تھی کہ ابھی اس نے اسلام کو چھوڑ دیا ہے اور وہ کرسچن ہو گئی ہے، وہ یہ بات نہیں بتا سکتی تھی۔ پھر ایک دن اس نے ہمت کر کے اپنے والد سے یہ بات کہی، اس نے کہا کہ اگر میں کرسچن ہو جاؤں تو وہ کہتا ہے، اس کا والد لڑکی کا کہتا ہے کہ بھائی میں اگر تم نے کرسچن ہوئی تو میں تمہارا سر کاٹ دوں گا۔ مطلب دھمکیاں دیکھو کیسی دھمکیاں لگا رہا ہے کہ بھائی تم کرسچن ہوئی تو تمہارے ساتھ یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا۔ بہرحال کہتا ہے کہ جی اگر تم کرسچن ہوئی تو میں تمہیں اپنی بیٹی بھی قبول نہیں کروں گا اور تمہارا سر قلم کر دوں گا۔ دیکھیں کتنی بڑی دھمکی لگا رہا ہے وہ ہے، لیکن وہ لڑکی جو ہے وہ پھر بھی نہیں ڈری۔ تو دیکھیں زمانہ خان پہ اس کے باپ کی کوئی دھمکی اثر نہیں کر سکی۔ اس کے باپ نے بڑی ڈرانے کی کوشش کی، اس نے کہا میں تمہیں پاکستان لے جاؤں گا، کسی تم سے ڈبل عمر کے بندے کے ساتھ شادی کروا دوں گا، کسی گاؤں میں تمہیں پھینکوا دوں گا، تمہیں ماروں گا پیٹوں گا، بہت سارے لوگ تمہیں ماریں گے پیٹیں گے، تمہیں قتل کر دیا جائے گا، سر قلم کر دیا جائے گا، وغیرہ وغیرہ بڑی بڑی باتیں کہیں اس کے باپ نے۔ اس کی ماں نے بھی بڑا ڈرایا اور بڑا دھمکایا بھی، لیکن وہ لڑکی جو ہے وہ کسی سے ڈرنے والی نہیں تھی، نہ ہی کسی کی دھمکی میں آئی وہ، کیونکہ وہ مسیح کو سچے دل سے قبول کر چکی تھی زمانہ خان۔ اور بعد میں اس نے آفیشلی چرچ میں جا کے بپتسمہ لیا اور وہ کرسچن ہو گئی، اور کرسچن ہو کے اس نے اپنا نام زمانہ خان سے چینج کر کے زمانہ کیمبل رکھ دیا۔ اور وہ بہت خوش تھی، وہ کہتی ہے کہ مجھے اتنا زیادہ ذہنی سکون، اتنی خوشی زندگی میں کبھی نہیں ملی جتنی کرسچن ہو کے اس کو خوشی اور سکون ملا، اور وہ بہت خوش تھی۔ اور اس کے بعد اس نے اس کرسچن لڑکے کے ساتھ شادی کر لی، آج اس کی ایک بیٹی بھی ہے۔ اب دیکھیں زمانہ کیمبل جو ہے اب ایک بہت بڑی مبلغ بن چکی ہے، اور بہت بڑی ایک پریچر بن چکی ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا پیغام جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیلانے کا اس کا عزم ہے۔ امریکہ میں جتنے بھی مسلمان ہیں ان کو وہ پریچنگ کرتی ہے، ان کو وہ تبلیغ کرتی ہے مسیح کی، اور بہت سارے مسلمان جو ہیں وہ کرسچن بھی ہو چکے ہیں۔ اس کا ایک گروپ ہے اور اس گروپ میں 30 لوگ ہیں، اور وہ 30 کے 30 مسلمان سے کرسچن ہو چکے ہیں۔ تو دیکھیں زیادہ تر اس میں افغانی ہیں جو مسلمان سے کرسچن ہوئے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مسلمان ہیں جو کرسچن ہوئے ہیں، صومالیہ سے اور سوڈان سے اور ایران سے بھی بہت سارے جو ہیں وہ مسلمان جو ہیں وہ کرسچن ہوئے ہیں، اور پاکستان سے بھی، پاکستان سے کافی سارے مسلمان سے کرسچن ہو رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کرسچینٹی جو ہے وہ پہلی دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے۔ تو دیکھیں دنیا کی آدھی آبادی، بلکہ آدھی سے بھی زیادہ جو ہے آبادی وہ کرسچن ہے، ٹھیک ہے، 50% سے بھی زیادہ جو آبادی ہے دنیا کی وہ کرسچن ہے، اور کرسچینٹی جو ہے وہ ابھی بھی تیزی سے پھیل رہا ہے۔ تو دیکھیں جتنی تیزی سے لوگ کرسچینٹی کو قبول کر رہے ہیں، ایکسپرٹس نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ 2050 تک دنیا کے 80% لوگ یعنی 80% دنیا کی آبادی کرسچن ہوگی۔ تو یہ کتنی زبردست بات ہے، کتنی بڑی ایک اچیومنٹ ہے، بہت خوشی کی بات ہے۔ ہمیں تو بہت خوشی ہوتی ہے کہ جب لوگ سچائی کو قبول کرتے ہیں، دنیا کے واحد سچے مذہب کو جب لوگ قبول کرتے ہیں، ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے۔ اور دیکھیں پچھلے دنوں میں نے یوسف یونا کی ویڈیو بنائی تھی، اور بڑے لوگوں نے جی کچھ کومنٹس وغیرہ کیے۔ تو دیکھیں یوسف یونا جیسے لوگ جو ہیں وہ دولت کے پجاری ہوتے ہیں، جہاں پہ ان کو پیسہ نظر آیا وہاں پہ چلے جاتے ہیں۔ تو یوسف یونا کو جب لالچ دیا گیا پیسے کا تو وہ چپ کر کے مسلمان ہو گیا، کیونکہ وہ جو مسلمان ہوا ہے وہ تو پیسوں کے لالچ میں ہوا ہے، اس کو پیسوں کو لالچ دیا گیا تبھی وہ مسلمان ہو گیا۔ تو ٹھیک ہے بھائی، آپ لوگ ایسے لالچی لوگوں کو اپنے پاس ہی رکھو، ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے، ہمیں اچھے اچھے لوگ مل رہے ہیں، ہماری طرف آ رہے ہیں، بہت سارے جو اچھے اچھے مسلمان ہیں وہ کرسچن ہو رہے ہیں۔ اب دیکھیں یہ بادشاہ کا پورا خاندان، رضا شاہ پہلوی کا پورا خاندان کرسچن ہو گیا، ہمیں اس سے زیادہ کیا چاہیے ہیں؟ اس کے علاوہ اور بھی اتنے اچھے اچھے دلیر لوگ کرسچن ہو رہے ہیں، افغانی لوگ کرسچن ہو رہے ہیں، پاکستانی لوگ بہت سارے کرسچن ہو رہے ہیں، پشاور کے بہت سارے مسلمان جو ہیں وہ کرسچن ہو رہے ہیں۔ تو بس ہمیں تو یہ ایسے لوگ چاہیے، اچھے لوگ، دلیر لوگ، اور مسیح کو دل سے قبول کرنے والے لوگ، ہمیں تو ایسے لوگ چاہیے۔ اور اچھا ہے ہمارے پاس ایسے لوگ آ رہے ہیں، زمانہ کیمبل جیسے لوگ ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تیزی سے اسلام کو چھوڑ کے کرسچینٹی کو قبول کر رہے ہیں۔ اور پاکستان میں بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے، پاکستان میں ایک بہت بڑا انقلاب آ چکا ہے، اور بہت سارے جو مسلمان ہیں وہ تیزی سے اسلام کو چھوڑ کے کرسچینٹی قبول کر رہے ہیں۔ لیکن ظاہر سی بات ہے جیسے زمانہ کیمبل اپنی فیملی سے ڈرتی تھی ویسے وہ لوگ بھی اپنی فیملی سے ڈرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو فلسطین میں ایک گروپ ہے جو بڑا ایکٹیو ہے، حماس، نام سنا ہوگا آپ نے، تو حماس کا جو لیڈر ہے اس کا بیٹا بھی کرسچن ہو چکا ہے، مصعب حسن یوسف اس کا نام ہے۔ میں آپ کو اس کے بارے میں بھی کسی وقت بتاؤں گا، ڈیٹیل کے ساتھ اس کی ویڈیو بناؤں گا، اس کی بھی ٹیسٹمنی جو ہے، اس کی گواہی جو ہے وہ بہت بہت زبردست ہے۔
अच्छा भाई, बड़े लोग आ जाते हैं जी के कहने के लिए सबूत क्या है, प्रूफ, इनको एक ही लफ्ज लिखना था, प्रूफ है। तो भाई आप लोग जमारा कैम्बल को खुद सर्च कर लो, मैं उसका नाम इधर लिख रहा हूँ, आप अपनी तरफ से तसल्ली कर लो, ठीक है। जितना सर्च करना है कर लो, गूगल पे कर लो, यूट्यूब पे, जहां मर्जी करना है कर लो इसको सर्च, ठीक है, आपकी अच्छी तरीके से, ताकि तसल्ली हो जाए हैं। और आखिर में एक रिक्वेस्ट है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हमारे चैनल का नाम पीस वर्ल्ड वाइड है। सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया होता। तो अगर आप लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं और आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो फौरन से सब्सक्राइब कीजिए, 1 ही मिनट लगता है, बल्कि 1 सेकंड लगता है छोटा सा। तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको फौरन से नोटिफिकेशन आ जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।